नंबर एक। नंबर दो, आप जो ममनू है वो औरत के दुब्र में या उसकी पिछली शर्मगाह में हम बिस्तरी करना है। मिसाल तौर पे मेरे पास 1 लाख करोड़ है, तो इसका जो कितना ज़कात होगा, और दूसरा जो पाकिस्तान में मिसाल तौर पे मेरा कोई बीवी का सोना है तो उसका क्या ज़कात देगा और इधर का क्या ज़कात देगा? ठीक हो। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी भाई, आपने कॉल की थी, फरमाइए मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ। आपका नाम क्या है? मुफ्ती साहब, आपका नाम क्या है? मेरा नाम अब्दुल्ला है। मैं स्वीडन से बात कर रहा हूँ। ओके, ठंडे मुल्क से बात कर रहे हैं, गर्म। बिजी तो नहीं है? मैं आपका टाइम 2 मिनट ले सकता हूँ? जी फरमाइए मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ। स्वीडन से आप बोल रहे हैं। आप चैनल देखते हैं मेरा? जी, चैनल को भी सब्सक्राइब किया है और फेसबुक की वो लाइक किया है। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर। आप इतना सब कुछ कर रहे हैं, चैनल को इसके ज्वाइंट मेंबर भी बन जाएं। अच्छा, ज्वाइंट मेंबर बन जाएं, सपोर्ट करें इस चैनल को। ठीक है जी, ठीक है, बिल्कुल। जज़ाकल्लाह। जी भाई अब्दुल्ला, बोलिए आपका सवाल क्या है? मेरा सवाल 2 सवाल है, अगर आपके पास टाइम है। अगर मेरे पास टाइम है, बताइए मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ। अच्छा, बहुत जल्दी। एक मुफ्ती साहब की फॉर एग्जाम्पल मैं अभी स्वीडन में रहता हूँ, तो मेरे स्वीडन में मिसाल तौर पे मेरे पास 1 लाख करोड़ है, तो इसका जो कितना ज़कात होगा, और दूसरा जो पाकिस्तान में मिसाल तौर पे मेरा कोई बीवी का सोना है तो उसका क्या ज़कात देगा और इधर का क्या ज़कात देगा? एक ये सवाल है। एक सवाल इधर और है, मेरे दोस्त ने किया, मैंने बोला मैं मुफ्ती साहब से करूंगा कि मसलन ये जो औरत का क्या बोलते हैं, पर्स चूमना, या जो है ना बीवी अपने शोहर का पर्स जो है ना छू सकता है, इसमें गुनाह है कि नहीं है? ये 2 सवाल का जवाब मुझे दे देना प्लीज। आप देखिए, पहला जो आपने सवाल किया है वो ज़कात के हवाले से है। 1 लाख मुझे नहीं पता कि कितने होते हैं पाकिस्तान के, उसकी क्या कीमत होती है। स्वीडन में जो क्या चलता है वहां पर स्वीडन में, वो क्रोन नाम है, क्रोन पैसे। ओके, का नाम कितने का होता है पाकिस्तानी? 1 करोड़ 27 का आजकल चल रहा है। ओके, 27 रुपए। ठीक है, तो आप कितने हो जाते हैं? एक करोड़। 1 लाख करोड़ से पाकिस्तानी 27 लाख बनते हैं। हाँ, तो 27 लाख पर तो 2.5% आपको देनी होगी। 2.5% का मतलब ये हो गया कि आप 1 लाख में से 2,500 करोड़ आपको देने हैं। अच्छा, 1 लाख से 2,500 करोड़ देना पड़ेगा? बिल्कुल। अच्छा, ओके, ये तो इस लड़के का सवाल हो गया जी। और जब पाकिस्तान में अभी एक आदमी है, उसका बीवी है, उसके 4 तोले सोना है। आजकल पाकिस्तान में 2 लाख का सोना चल रहा है ना। 4 तोले सोने पर ज़कात नहीं होती ना। ज़कात होती है? नहीं होती। नहीं, 4 तोले पर ज़कात नहीं होती। अच्छा। और ख़ास तौर पर आप चैनल को, मेरी जो वीडियोस देखते हैं, नहीं देखते रोज़ाना, क्योंकि ज़कात जो जेवरात होते हैं ना, औरतों के पहनने के जेवरात, उन पर ज़कात नहीं हुआ करती। अच्छा जी, यहाँ सऊदी अरब की मुफ्ती शेख अब्दुल अजीज आल शेख का फतवा है, शेख सालेह अल फौजान का फतवा है, जो सऊदी अरब के बड़े आलिम हैं और सनद की हैसियत रखते हैं। वो ये कहते हैं कि इसके ज़कात जो अशिया इस्तेमाल की होती हैं उन पर ज़कात नहीं होती है। अच्छा, जज़ाकल्लाह खैर। अगर आप देना चाहें एहतियातन तो आपकी मर्जी, बहुत अच्छी बात है। सही बात है, बिल्कुल। अगर दे सकते हैं कि इसके वक्त में, बिल्कुल दीजिए, बल्कि लोगों को सपोर्ट कीजिए। अल्लाह ताला ने आपको नवाजा है। आप की खैर और बरकत लोगों के काम आई है। बल्कि एक अभी मैं बहन का यूके से सवाल आया और उन्होंने कॉल करी कि मैं तो चाहती हूँ कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान में लोगों की मदद करूँ। तो ऐसे मदद आप भी कर सकते हैं।
اور اس کے لیے اگر ہم رمضان کا مہینہ ہے، غربت بہت زیادہ ہے، بالکل دے سکتے ہیں، اچھی بات ہے. اپنے رشتہ داروں کو سب سے پہلے دیں، اپنے رشتہ داروں کو سب سے پہلے دیں، جو غریب رشتہ دار ہیں نا آپ کے، ان کو ضرور سب سے پہلے دیں. اور دوسرا سوال جو تھا آپ کا وہ غالباً شرمگاہ کے بارے میں تھا، جو آپ کے دوست جاننا چاہ رہے ہیں. جی. اس سلسلے میں تو میری ویڈیو موجود ہے. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے دو چیزوں کا صریح طور پر ممانعت ہے اسلام میں. ایک تو یہ کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا ہے وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ قُلْ هُوَ أَذًى فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ. تو جب حیض سے عورت ہوتی ہے اس وقت اس کے ساتھ ہم بستری نہیں کرتے. اس کی ہم بستری کرنا اس کی ان دنوں میں یہ جائز نہیں ہے. البتہ بوس و کنار آپ ان دنوں میں بھی کر سکتے ہیں سوائے شرمگاہ کے. نمبر ایک. نمبر دو، آپ جو ممنوع ہے وہ عورت کے دبر میں یا اس کی پچھلی شرمگاہ میں ہم بستری کرنا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں پر لعنت بھیجی ہے. تو یہ دونوں چیزیں تو ممنوع ہیں، جائز نہیں ہیں. باقی عورت کے ساتھ بوس و کنار کرنا، عورت کی شرمگاہ سے کھیلنا، عورت کی شرمگاہ کو بوس و کنار کرنا، تو یہ مختلف اہل علم کا موقف ہمارے ویڈیو چینل پر موجود ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ اس کی ممانعت نہیں ہے، اور کوئی اگر کرنا چاہتا ہے تو کوئی قباحت نہیں ہے. یہ جسم کا حصہ ہے، اور اس جسم کے حصے سے آپ کو اللہ تعالیٰ نے ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، یہ تمہاری کھیتیاں ہیں، تمہارا لباس ہیں، ان کو آپ اس طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں. تو جسم ہے، عورت کا جسم ہے، چاہے وہ اس کی پیشانی ہو، اس کا چہرہ ہو، یا اس کی گردن ہو، یا اس کی ناک ہو، یا اس کے ہونٹ ہوں، یا اس کا سینہ ہو، یا اس کی شرمگاہ ہو، ان تمام، یا اس کے جسم کا کوئی بھی حصہ ہو، ایون جو دبر ہے اس سے بھی آپ. میرے چینل پر ایک آدمی نے کال کی تھی، اس میں نے اس کو بتایا کہ ممانعت نہیں ہے کہ دبر سے آپ اگر کھیلنا چاہیں یا اپنی عورت کی شرمگاہ سے کھیلنا چاہیں تو اس میں کوئی ممانعت کی دلیل نہیں ہے، جائز ہے. بہت سے اہل علم اس کو یہ اس بات سے کہتے ہیں کہ بھئی یہ تو منہ ہے، کلمہ پڑھتے ہیں، یہ ان کی ایسی سوچ ہے. لیکن صریح طور پر اسلام نے جو چیزیں حرام قرار دی ہیں وہ حرام ہیں، اور جو چیز حلال ہیں وہ حلال ہیں. اور جو چیزیں جس کا ذکر نہیں ہے اسلام میں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں آپ کو اختیار دیا ہے. اگر آپ چاہیں تو کر سکتے ہیں، اور آپ اگر ناپسند کریں، بہت ساری عورتیں ہیں وہ تو سیدھی طریقے سے ہم بستری کو بھی پسند نہیں کرتی، تو اب آپ کیا کیجیے گا ان کو. اور مرد اپنا شرمگاہ بیوی کو دے سکتے ہیں، جس میں کوئی گناہ قصور تو نہیں ہے. اس کی شرمگاہ بھی اس کے جسم کا حصہ ہے، جیسے عورت کی شرمگاہ اس کے جسم کا حصہ ہے. اس کی کیا ممانعت ہے؟ کوئی ممانعت نہیں ہے بھائی عبداللہ. صحیح. لیکن مجبور نہیں کرنا چاہیے. بہت ساری ایک خاتون نے مجھے میسج کیا کہ میرا شوہر مجھے مجبور کرتا ہے اور میں نہیں چاہتی کہ میں یہ کروں. تو اس کو مجبور کرنے کا حق نہیں ہے. ہاں، اگر اس کا دل ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو آپ مجبور نہیں کریں. بالکل. کسی بھی طرح سے عورت کی عزت کا احترام کرنا ہے، اس کی قدر کرنی ہے، اس پر جبر نہیں کرنا ہے، اس کی صحت کو نقصان نہیں پہنچانا ہے. بالکل. بہت مہربانی مفتی صاحب، اللہ آپ کو بڑی عمر دے. بہت مہربانی. اطاعت اور فرما برداری کی عمر دے، عافیت کی عمر دے، اور ہم سے کام لیتا رہے. جو کام ہم کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ جیسے آپ سویڈن میں آپ تک پہنچ رہا ہے ایسے پوری دنیا میں پہنچے، اور آپ کا حصہ بنے، آپ اس کا حصہ بنیں، آپ اس کے جوائنٹ ممبر بنیں، اس کو سپورٹ کریں. بالکل. بہت شکریہ آپ کا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ